औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 7 मुहर्रम ईरान में और हम मौजूद हैं सैन फ़ातिमी हज़रत मासूम महफूम के हरम के सहन में, और यहाँ पर उर्दू ज़बान की मजलिस हो रही है। तो मैं आपको वो सैन फ़ातिमी में जो मजलिस हो रही है, जहाँ पर ख़िताबत जो है अल्लामा आयतुल्लाह अब्बास रशीद साहब खिताब कर रहे हैं। बहुत दुश्वार थी, शाम कूफा की बहुत दुश्वार थी, लेकिन बना डाले हुसैनी रास्ते गुलजार ज़ैनब ने, बना डाले हुसैनी रास्ते गुलजार ज़ैनब ने। बड़ी हैरत से देखा अंबिया ने करबला आकर, बड़ी हैरत से देखा अंबिया ने करबला आकर। उठाया जब ज़मीन पर आसमां का बार ज़ैनब ने, उठाया जब ज़मीन पर आसमां का बार ज़ैनब ने। यजीदियत के नीले कर दिए रुखसार ज़ैनब ने। नहायत के अदब व एहतराम के साथ खतीब मजलिस कौम व मिल्लत की अजीम तरीन शख्सियत और मकतब तशय्युअ का अजीम तरीन सरमाया, इल्मी अदबी तरबियती शख्सियत, आलिम बाअमल सैन फ़ातिमी से फिर हम दरब हफ्त से हरम में हज़रत मासूमा की सैन इमाम रज़ा में दाखिल हो रहे हैं। यहाँ सबील है, यहाँ माशाल्लाह लोग सब पानी पी रहे हैं। تسلیم به امام بودن هست که امام غیب الهی دستشه، پشت پرده دست امامه. و ما کان الله لیطلعکم علی الغیب ولکن الله یجتبی من رسله من یشاء فآمنوا بالله و رسوله. شما به رسول ایمان بیارید. आज तमाम दुनिया भर में योम अल-इज़्रा मनाया गया। دست اوست. این اصل کار. انسان اگه نتونه به مقام تسلیم برسه، مقام تسلیم هم عبادت میخواد، ریاضت میخواد، فداکاری میخواد. حضرت فرمود آمدن به استقبال شیعیانشون که از حج می‌آمدن، सैन इमाम रज़ा में मौजूद हैं। پذیراییشون کردن. सैन के मनाज़िर आप देख रहे हैं। گفت جمع ما شدی در راه آمده بود از این دور از راه ما آماده ایم امام شد دوران شما حضرت رو ببینید. اگه احتیاج داشت برید در رحمت ما اینجوری شدید، برید در خونه رفیقتون، از همسرش همیان طلا، همیان سرد خوردید، موقعش مشکل سکه های طلا بردارید، در اونجا اون از شما که در جان من اگر بیاد داستان داره मुख्तलिफ दस्ते जुलूस की शक्ल में हरम में दाखिल हो रहे हैं। یه ساعت بعد حضرت آمدن. این خیلی ناراحت بود. Shari Bara,
عزیز زهرا نبی شهزاده بخت